बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आमिर लियाकत ख़बरों से कभी आउट नहीं हो सकते, मुझे ऐसे लगता है। कभी इमरान खान के ऊपर बरसते हैं, कभी अपनी बीवियों के हवाले से ख़बरों में इन रहते हैं, कभी मुख्तलिफ शोज़ में जो हरकतें वो करते हैं उसकी वजह से वो ख़बरों में इन रहते हैं। लेकिन इस वक्त आमिर लियाकत जो है, जिन ख़बरों की वजह से एक बार फिर मौज़ूअ बहस है और एक ख़बर जो बड़ी उनके हवाले से गर्दिश कर रही है कि उनकी बीवी दानिया शाह उनसे अलग हो गई हैं, क्योंकि ये ख़बरें सामने आई सोशल मीडिया के ऊपर और तीसरी बीवी से अलहदगी की ख़बरें, इनके ऊपर जो बात गर्म हुई और अफवाहें जो गर्दिश कर रही थी उसमें ये कहा जा रहा था कि दानिया ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर आमिर लियाकत को अनफॉलो कर दिया है, उनकी तमाम तस्वीर जो हैं वो उधर से हटा दी गई हैं। अब उसके बाद क्या हुआ कि आमिर लियाकत जो कि ज़ाहिर सी बात है इस तरह की ख़बरों का जवाब ज़रूर देते हैं और ख़ामोश नहीं रहते, क्योंकि गुज़िश्ता दिनों उनकी जो एक्स वाइफ हैं तूबा, जिनको कि वो नहीं कहते कि वो एक्स हैं, क्योंकि उनका कहना है कि अदालत ने उन्हें कोई कागजात नहीं भेजे, उन्होंने खुला के पेपर पे कोई साइन नहीं किया। लेकिन तूबा का मुसलसल ये दावा है कि मैं आमिर लियाकत से तलाक ले चुकी हूँ। बल्कि आपको याद होगा कि आमिर लियाकत ने ये तक कहा था कि अगर तूबा दूसरी शादी करती है तो वो हराम होगी, नाजायज़ होगी, जिस पर तूबा ने सामने आकर कहा था कि ऐसा हरगिज़ नहीं है, अगर आपके रिश्ते में तलखियाँ आ जाएँ तो अच्छा होता है कि आप बेहतर तरीके से अलग हो जाएं। लेकिन आमिर लियाकत इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। आमिर लियाकत ने जो तीसरी शादी की थी वो उनकी बीवी दानिया के हवाले से उनका ये कहना था। अब बेसिकली वो दानिया को सईदा दानिया कहते हैं, तो हम भी यही कहते थे, लेकिन उनके बारे में जो मालूमात हासिल हुई हैं वो यही है कि वो सादात घराने से तो नहीं है। अलबत्ता आमिर लियाकत कहते हैं कि जी वो सादात घराने से तो दानिया के साथ जब उनकी शादी हुई थी तो दानिया ने कहा था कि जी मैंने बिल्कुल इजाज़त दी, आमिर लियाकत 2 छोड़े, 3 छोड़े, 4 छोड़े, जितनी मर्ज़ी शादियाँ करें। और आमिर लियाकत ने ये कहा था कि मैं इस शादी को ज़रूर साथ रखूँगा। और जब बात हुई थी तूबा के हवाले से भी दानिया ने भी ये कहा था कि वो मेरी बड़ी बहनों की तरह है और बिल्कुल मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा, वो वापस आएँ या जिस तरह से भी रहे। तो इस पर लोगों ने बड़ा कहा था जी बड़ी समझदार बच्ची है। लेकिन फिर लोगों ने कहा कि ऐसा क्या हुआ कि इतने ही जल्दी, यानी कि जितनी तेज़ी से ये शादी हुई, क्योंकि जिस रोज़ ये ख़बर सामने आती है कि तूबा उनसे अलहदगी ले रही है, उसी के अगले ही रोज़ आमिर लियाकत अनाउंस कर देते हैं कि उन्होंने शादी कर ली है। और पता लगता है कि शादी तो उन्होंने कुछ अर्सा पहले ही कर ली थी, अनाउंस इसको थोड़ा सा लेट कर रहे हैं। वो आपको याद होगा मेहंदी ये अभी लगी के बाद में लगी वाला जो सारा सीन हुआ था। उसके बाद आमिर लियाकत इस शादी को अनाउंस करते हैं, लेकिन ये शादी इतने जल्दी टूट क्यों गई और वाकई टूट गई है कि नहीं टूट गई, तो इसकी मैं तमाम तरह हकीकत आपको बताती हूँ। आमिर लियाकत ने इन अफवाहों पर अपनी खामोशी जो है वो तोड़ दी है और उन्होंने कहा कि उनकी तीसरी बीवी एहलिया दानिया शाह, उसके इंस्टाग्राम अकाउंट है, उससे आमिर लियाकत के तमाम पोस्ट की गई तस्वीर जो है वो डिलीट कर दी गई हैं। ये अफवाहें थी, जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ, ना ही वो अभी आमिर लियाकत को फॉलो कर रही हैं, ये भी खबरें थी। अब आमिर लियाकत ने इन तमाम खबरों की तरदीद की और इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी शेयर की है। स्टोरी क्या है ज़रा वो सुन लीजिएगा। अच्छा, अब उसमें एक स्टोरी थी जिस पर लिखा हुआ था सईदा दानिया शाह डिलीट्स ऑल पिक्चर्स विद हर हस्बैंड आमिर लियाकत, ट्रबल इन पैराडाइज। उसके बाद इन्होंने उसके ऊपर लिखा जी बकवास, जो कि आमिर लियाकत का एक अंदाज़ है। उन्होंने बड़ा सा इसके ऊपर बकवास लिखा, जैसे एक थप्पड़ मारा हो उस शख्स को जिसने भी ये ट्वीट की। तो आमिर लियाकत हुसैन ने एक खबर का स्क्रीनशॉट शेयर किया और उस पर लिखा बकवास। और एक और स्टोरी में उन्होंने दानिया का अकाउंट भी शेयर किया, जिसमें देखा जा सकता है कि अकाउंट पर हाल ही में आमिर लियाकत की एक वीडियो शेयर की गई है, जबकि दानिया ने अपनी हर पोस्ट में आमिर लियाकत हुसैन को मेंशन किया हुआ है। एक पोस्ट उनकी लेटेस्ट उन्होंने शेयर की जिसमें उन्होंने लिखा हुआ है उनकी वाइफ ने कि प्राउड वाइफ ऑफ लिविंग लेजेंड आमिर लियाकत हुसैन, टिकटॉक इज़ फन, आई डू नॉट गिव यू परमिशन टू इन्वेड माई प्राइवेसी। ठीक है जी, तो माज़रत के साथ ये आमिर लियाकत ने लिखा हुआ है, बेसिकली आमिर लियाकत की वाइफ ने लिखा हुआ है। अच्छा, उसके बाद हम आगे ज़रा चलते हैं और आमिर लियाकत ने एक और हरकत की है, और वो क्या की है, वो है तूबा अनवर के हवाले से, क्योंकि तूबा जो इनसे अलहदगी इख्तियार कर चुकी हैं और अब कभी कभी अपनी तस्वीर जो हैं वो शेयर करती हैं, तो उन्होंने एक अपनी लेटेस्ट तस्वीर जो है वो शेयर की और उस तस्वीर में वो रमज़ान का पहला रोज़ा जो है अपने घर पर खोल रही हैं। गालिबन इनके घर की ही ये तस्वीर है। हाँ जी, डाइनिंग टेबल पर वो बैठी हैं, सामने रूह अफ़ज़ा का एक गिलास पड़ा है और एक ट्रे है जिसमें कहीं समोसे, पकौड़े और कुछ ब्रेड रोल्स और इस तरह की चीज़ें हैं, और सामने 2 खजूरें एक प्लेट में पड़ी हैं। सर पे उन्होंने सब्ज़ रंग का दुपट्टा लिया हुआ है और खूबसूरत सी टेबल सजी हुई है जिस पे लाइट्स ऑन हैं। और जो तूबा हैं उन्होंने वहाँ पर लिखा कि पहली अफ्तारी
اور جب انہوں نے لکھا کہ پہلی افطاری تو اس کے نیچے لوگوں نے مختلف کامنٹس کیے. ذرا ہوا کیا ذرا سنیے کہ جس کے بعد عامر لیاقت کو بڑی سخت آگ لگی اور انہوں نے اس کے بعد انہیں بڑے تابڑتوڑ ان پر حملے کیے طوبیٰ کے اوپر. میں سمجھتی ہوں بڑے ناجائز حملے کیے. میمر جو ہوتے ہیں جس طرح بہت سے لوگ ہوتے ہیں میمز بناتے ہیں, انہوں نے نیچے ایڈیٹنگ کر کے لکھا کہ شیطان کے بغیر طوبیٰ کی پہلی افطاری. تو عامر لیاقت نے اس چیز کا بہت برا منایا کیونکہ طوبیٰ نے اس کے جواب میں کچھ نہیں لکھا, وہ خاموش رہیں یا اس بات کو اس پوسٹ کو انہوں نے ڈیلیٹ بھی نہیں کیا. تو جب یہ لکھا گیا تو عامر لیاقت نے اس کو پرسنل لیا کہ گویا یہ کہا جا رہا ہے کہ میرے بغیر یہ پہلی افطاری طوبیٰ کی. تو اس پر عامر لیاقت نے رد عمل دیا کیونکہ طوبیٰ نے تو کوئی رد عمل نہیں دیا, اور انہوں نے طوبیٰ کی اس تصویر کو اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر شیئر کیا اور کیپشن میں لکھا, کیا لکھا ذرا غور سے سنیے گا اور جملوں پہ ذرا غور کیجیے گا. جی عامر لیاقت لکھتے ہیں کہ ارے یہ تو وہی ہے, ہاں وہی, ارے شیطان تو ویسے بھی نظر نہیں آتا, پھر یہ کسے ڈھونڈ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ممکن ہے یہ شیطان کو نظر نہ آتی ہو اور شیطان اسے نہ دیکھ پاتا ہو. تو ایک طرح سے انہوں نے طوبیٰ کے اوپر ڈائریکٹ حملہ ہی کیا. لیکن عامر لیاقت صاحب یہ تو لوگ کہہ رہے تھے نا, لوگوں کی اپنی مرضی, آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ آپ جب بھی کوئی تصویر شیئر کریں تو لوگ جو ہیں وہ کتنی باتیں کرتے ہیں. 9 فروری کو ان کی ایکس وائف طوبیٰ انور اعلان کر چکی ہے خلا کا باقاعدہ, اور آپ بھی تیسری شادی کر چکے ہیں. تو پھر میرے خیال سے حق تو حاصل ہے ان کو کہ وہ بھی اپنی زندگی کو اچھے سے گزارے. لیکن عامر لیاقت طوبیٰ کا کوئی وار جو ہے وہ خالی جانے نہیں دیتے. ویسے یہ وار ان کا نہیں تھا, ان بیچاری نے تو بس اپنی ایک تصویر پوسٹ کی. ویسے بیچاری میں جب کہتی ہوں تو لوگ بڑا ناراض ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ کس طرح سے طوبیٰ نے بشا کا گھر توڑا تھا اور اس کو بیچاری کہنے کا کوئی حق نہیں ہے. لیکن چلے ایک وہ وقت تھا اور ایک اب یہ وقت ہے جب انہوں نے عامر لیاقت کے ساتھ وقت گزارا اور اس کے بعد اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ بھگت رہی ہیں اور ان کو بہت سے ٹرولنگ کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. اگلی خبر میں آپ کو دے دوں وہ ثنا جاوید کے حوالے سے ہے, کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ ثنا جاوید پر بیسیکلی کس طرح کے الزامات لگائے گئے تھے. ثنا جاوید پر ایک ماڈل تھیں جنہوں نے سامنے آ کر ان کے بارے میں بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ منال سلیم اس کا نام تھا, اس نے کہا تھا کہ وہ اب مزید کسی اداکارہ کے ساتھ کام نہیں کریں گے کیونکہ یہ اداکارائیں ہمیں 2 ٹکے کی ماڈل سمجھتی ہے. جس کے بعد بہت سے میک اپ آرٹسٹ اور اداکارائیں اور ماڈلز جو ہیں وہ سامنے آئیں اور انہوں نے ثنا جاوید کہ نامناسب رویے کا وہ جو سلوک انہوں نے لوگوں کے ساتھ رکھا رہا اس کے بارے میں بات کی اور آواز اٹھائی, اور بہت زیادہ بات ہوئی اس وقت سوشل میڈیا پر, ایک ہائپ بنی اور لوگوں نے یہ تک کہنا شروع کیا کہ ثنا جاوید جیسے بندے کو ہم ٹی وی پر دیکھنا نہیں چاہتے. یہاں تک کہ وہ رمضان شو میں آئیں تو لوگوں نے ان کو بڑا ناپسند کیا اور ثنا جاوید اس سے بڑا ایک طرح سے ہرٹ ہوئی. اور ثنا جاوید نے کہا کہ میرے خلاف باقاعدہ کیمپیننگ کی گئی ہے, یہ سب کچھ جھوٹ ہے اور میرے نام کے ساتھ شہرت حاصل کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور اس پر انہوں نے FIA کو ایک درخواست دی تھی اور یہ درخواست جب انہوں نے شیئر کی تھی تو اس کے اوپر بھی باقاعدہ ٹرولنگ ہوئی اور لوگوں نے ان کو جواب بھی دیے تھے. لیکن اب FIA سائبر کرائم جو سندھ کے سربراہ عمران ریاض, انہوں نے ان کی اس درخواست کے اوپر ہونے والی پیش رفت سے آگاہ کیا. انہوں نے کیا بتایا ہے, انہوں نے کہا کہ بیسیکلی اداکارہ ثنا جاوید نے جو یہ درخواست دی تھی اس کے اوپر ہم نے پوری طرح سے اس کی چھان بین کی ہے اور حتیٰ عزت کی شکایت کا یہ کیس انہوں نے کیا تھا. اب قانونی ٹیم نے تمام شواہد کا باریک بینی سے جائزہ لیا ہے اور جو مٹیریل ملا ہے وہ کام کے دوران ان کے ساتھ جو کام کرنے والے افراد ہیں ان کے ذاتی تجربات ہیں جو انہوں نے شیئر کیے ہیں. اور ٹیکنیکل ٹیم کو بھی ثنا جاوید کے خلاف سوشل میڈیا پر کوئی منصوبہ بندی نہیں نظر آتی کہ کوئی مہم چلائی گئی ہے ان کو ڈیفیم کرنے کے لیے, تو ہمیں کوئی ثبوت نہیں مل سکا, اس لیے یہ کیس جو ہے یہ بند ہے اور اس پر اب مزید کارروائی نہیں ہو سکتی ہے. لیکن اس کیس نے ثنا جاوید کو بڑا نقصان پہنچایا اور ثنا جاوید کی ساکھ کو بڑا متاثر کیا, جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جب وہ رمضان ٹرانسمیشن میں آئی تو کبھی وہ بچوں کو پیار کر رہی ہیں, کبھی وہ دکھا رہی ہے کہ میں بہت ہمبل ہوں, ڈاؤن ٹو ارتھ ہوں, بہت سویٹ ہوں. بڑی معذرت کے ساتھ ہو سکتا ہے وہ ہوں بھی, لیکن لوگوں کو ان کا یہ انداز بھی پسند نہیں آیا کہ یہ بہت دکھاوا ہے. یہاں تک کہ فہد مصطفیٰ نے جب پروگرام اپنا شروع کیا تو آتے ساتھ بتایا کہ جی میرا میک اپ آرٹسٹ میرا اسپاٹ بوائے جو ہے وہ میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ جی وہ تو اسپیشلی میرے پاس چل کے آئیں, مجھ سے بات کی, کتنی سویٹ ہیں وہ, یعنی بتانے کی کوشش کی کہ ثنا کا رویہ جو ہے جو بھی لوگ ساتھ کام کرتے ہیں چاہے چھوٹے ہوں بڑے ہوں ان کے ساتھ بڑا اچھا ہے. تو یہ ایک پورٹری کرنے کی کوشش تو کی جا رہی ہے, لیکن عوام ہماری بڑی ہوشیار ہے اور وہ اس بات کو خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. جاتے جاتے یہ ضرور کہوں گی اگر کوئی پشیمان ہو تو اس کی پشیمانی کو سامنے رکھتے ہوئے اسے معاف کر دینا چاہیے. اللہ حافظ.